बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत ने एड़ी चोटी का जोर लगाया कि इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई मुकदमा वो साबित कर सके, जिस तरह भी हो सके इमरान खान को सज़ाएं दी जा सके। इसके लिए अजीब व गरीब केस बनाए गए। पाकिस्तान क्या आलमी तारीख़ में, इस्लामी तारीख़ में कभी किसी पर इद्दत का केस नहीं बनाया गया, इतना शर्मनाक। और उसके बाद आप देखें वो केस भी नहीं ठहर सका, फारिग हो गया। इसी तरह साइफ़र का केस था। अब कभी आपने उसका तज़किरा सुना, किसी की ज़ुबान से कोई एक जुमला सुना? वो वज़रा जो सुबह से लेकर रात तक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे, आज वो इस पर बात नहीं करते, ना साइफ़र पर ना इद्दत पर। फिर तोशा खाना, वो घड़ी, अब सुना आपने? अब सारा जोर लगा हुआ है अलकादिर ट्रस्ट केस पर। ये उन केसेस से भी कमज़ोर केस है जिससे इमरान खान को, उनकी अहलिया की ज़ात को ₹1 का फ़ायदा नहीं हो सकता। और केस बनाया गया है कि रिश्वत का। रिश्वत भी क्या आई कि मलिक रियाज साहब ने, जिनको कुछ नहीं उस तरह से कहा गया, उनको गवाह बनाना चाहते थे, वो भी गवाह नहीं बने। और ये कहा गया कि जी उनकी जो रकम थी वो बतौर जुर्माना सुप्रीम कोर्ट आने दी। वो ना दे देते तो बाहर ही फिर वो कहीं और मामला हो जाता। हम मानते इसी शर्त पर तो वहाँ मुआहदा हुआ था कि ये फिर पाकिस्तान रकम इस तरह से जाएगी सुप्रीम कोर्ट में। तो वो इमरान खान के अकाउंट में तो आई नहीं, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में गई। जब चाहा हुकूमत वापस ले सकती थी। खैर वो केस की बुनियाद नहीं है कि यूनिवर्सिटी है वहाँ पर जो चल रही है, बच्चे वहाँ पर दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं। अब उसके लिए क्या किया गया है, पूरी एक टीम बनाई गई है वकला की। पैसा, आपका टैक्स का पैसा पानी की तरह भराया जा रहा है। करोड़ों रुपया फीसें दी जा रही हैं वकला को, चाहे 9 मई है, चाहे अलकादिर ट्रस्ट, इमरान खान के खिलाफ जितने केसेस हैं, करोड़ों रुपया फीस दी जा रही है। पैसा ही बहुत है ना, टैक्स का कोई हज़ारों अरब रुपया जो इकट्ठा हो रहा है टैक्स का, वो किस लिए है? FBR के लोगों के लिए, काबीना के लोगों के लिए, MNA MPAs के लिए, उनके डेवलपमेंट फंड्स के लिए है, सरकारी खातों में पेट्रोल के लिए है, फॉरेन ट्रिप्स के लिए है। बड़ा पैसा है और इन कामों के लिए बड़ा पैसा है। मगर फिर भी होता था कि ख़तरा रहता था कि पैसा भी लगा दिया, इदारे भी साथ हैं, मगर 26वीं आईनी तरमीम की फिर भी ज़रूरत पड़ गई। अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद भी ये है कि अच्छा कुछ वहाँ पर रिपोर्टर्स होंगे, कोई सुन सकता है, कोई बात हो सकती है, तो फिर भी वकील तो कुछ इस तरह के किए जाएं। तो अब नैब ने क्या किया है, पूरी एक टीम तैयार की है। नैब ने इमरान खान बुशरा बीबी की 190 मिलियन पाउंड केस में अपीलों और सज़ा मुअत्तली दरखास्तों की पैरवी के लिए लीगल टीम तश्कील दे दी। डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल सरदार मुजफ्फर अब्बासी नैब की लीगल टीम की सरबराही करेंगे। स्पेशल प्रोसिक्यूटर इरफान अहमद भोला, सुहेल आरिफ, राफे मकसूद और यासिर सलीम राना टीम का हिस्सा होंगे। तो भारी भरकम टीम है जी। अच्छा, लेकिन इस सब में क्या होता है, 26वीं आईनी तरमीम इसलिए कर ली जाती है कि जज ही अपनी मर्जी का लगा दो, कहानी खत्म। ये हो रहा है। अभी तो 27वीं तरमीम की बात हो रही है। आप देखें, यानी इतना कुछ करके भी वही है ना, ताकत का नशा। जितनी आ जाए, ये तख्त है, ये 100 फुट का तख्त मैंने बना लिया है। नहीं, ये 200 फुट का होना चाहिए। 200 के बाद 300 फुट, 400 फुट, और ताकत, और जबर, और तशद्दुद। तो लिहाजा अभी 27वीं तरमीम की ख्वाहिश है कि जो जजेस मोहसिन अख्तर कियानी जैसे, बाबर सत्तार जैसे और सरदार इसहाक जैसे, जिस तरह के ये जजेस हैं जिन्होंने ख़त लिख दिए, अब इनको कहीं उठाकर फेंकना है। ये इस्लामाबाद में क्यों है, उसके लिए भी अब तड़पा जा रहा है। तो इसलिए 27वीं तरमीम लानी है, या कह रहे हैं जी इलेक्शन कमिश्नर के लिए 27वीं तरमीम लानी है। उन्होंने भी समड़याल में बड़ा अच्छा परफॉर्म किया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, सिकंदर सुल्तान राजा ने। अगरचे सब कह रहे हैं कि वो किसी के सामने नहीं आ पाते। मैंने ख्याल है फवाद चौधरी ने स्टेटमेंट दी है कि क्या वो किसी को फेस कर सकते हैं। यहाँ पर तो मुँह काले हो चुके हैं। क्या काजी फाइज ईसा किसी के सामने आ सकते हैं, कहीं जा सकते हैं? एक कॉलम ने लिखा था, वो लेदे हुई थी। ये अब है शऊर का जो जिन है बोतल से बाहर आ गया, वापस नहीं जा पा रहा। बड़ी दफ़ा इस पर पाबंदियाँ लगाई हैं, बड़ा कुछ किया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इख्तियारात से मुतल्लिक केस में दिलचस्प रिमार्क्स दिए कि 26वीं आईनी तरमीम तो जल्द हो गई थी। इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन एक्ट में तरमीम भी जल्द हो गई या सुस्त होगी। जो सूरत हाल है तो फिर इलेक्शन ना ही समझा जाए। किसी को परवाह नहीं है, आइन टूट रहा है, इलेक्शन करवाने हैं इस्लामाबाद में, कहीं बल्दियाती किसी और जगह, कोई नहीं। नून लीग ने तो सारा ढांचा ही बदल दिया है, सारा कुछ अफसरान के ज़रिए चलाओ। इनके अपने लोग बेचारे पछता रहे हैं। बल्कि वफाकी दारुल-हुकूमत में बल्दियाती इंतखाबात और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इख्तियारात से मुतल्लिक केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने MCI को, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को प्रॉपर्टी टैक्स बढ़ाने से रोक दिया है। इस पर भी चीखें निकलेंगी जी। टैक्स तो इस हुकूमत ने लगाने हैं,
سوائے اپنے ہر ایک پر ٹیکس لگائیں. قمر میکن بہت اچھے صحافی ہیں, انہوں نے ایکس پر پوسٹ کیا, ٹویٹ کیا ہے, مصدقہ ذرائع کے مطابق جمعے کے دن سیالکوٹ میں تمام پریزائڈنگ کو سیالکوٹ کچہری بلایا گیا, پھر وہاں سے انہیں سیالکوٹ میں ہی ایک مخصوص محفوظ جگہ لے جایا گیا جہاں تمام پریزائڈنگ افسران سے فارم 45 تیار کر کے ان پر سائن کروائے گئے. یہ جو صاف ستھرے فارم 45 شیئر ہو رہے ہیں جن پر کسی بھی پولنگ ایجنٹ کے سائن نہیں ہیں, یہ وہی ہیں اور ان پر ہنا ارشد جیت رہی ہے, جبکہ وہ فارم 45 جن پر پولنگ ایجنٹ کے سائن ہیں ان سب پر فاخر گھمن جیت رہا ہے. یہ ہے اصل میں نون لیگ کی مقبولیت اور حقیقت. اس کو کہتے ہیں جی منہ کالا کرنا. یہ ہو رہا ہے, لوگوں کے پاس ثبوت ہیں, سب سامنے لا رہے ہیں. پھر پی پی 52 سمڑیال ضمنی الیکشن ہنا ارشد وڑائچ کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری ہے. دیکھیے کس طرح سے لوگ اپنی کامیابی کے دعوے کرتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب اپنے گھر وہاں ایون فیلڈ پہنچ گئے ہیں لندن میں, اور وہاں پہنچ کر ہی انہوں نے میڈیا کو فیس کیا. وہاں ان کا اپنا میڈیا ہے, اپنا گھر ہے, تو وہاں میڈیا کو جا کر فیس کیا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ کیا ہے وہ نون لیگ نے کیا ہے. ہم نے JF-17 تھنڈر بنایا, ہم نے 7% پہ گروتھ لے گئی. اچھا یہ پتہ نہیں کب ہوا, ویسے ہمارے زمانے میں تو 60% پہ گروتھ تھی, ہمارے زمانے میں JF-17 تھنڈر تھا, ہمارے زمانے میں یہ تھا. تو یہ زمانہ کس کا پچھلے 3 سال سے جو عوام بھگت رہے ہیں اس کی اس طرح بات نہیں کرتے. جی بہتری آ رہی ہے فلاں. اپنا زمانہ یاد کرتے ہیں, جب میں وزیر اعظم تھا زمانہ صرف وہ تھا, بس ملک تب چلتا تھا. اب بیٹی ہے, بھائی ہے, لیکن وہ بات نہیں ہے, وہیں جا کر بول سکتے ہیں کیا. ویسے اسی لیے یعنی آزاد ہو کر بھی غلام ہی ہیں, ویسے یہ حال ہو گیا. تو وہ ایک تکلیف ان کے چہرے پر نظر آتی ہے کہ اس چیز کے دل ڈیل نہیں کی تھی, وہ کچھ نہیں مل سکا, سب کچھ نہیں مل سکا, کیونکہ آپ پرفارم ہی نہیں کر سکے, لوگوں نے آپ کو ریجیکٹ کر دیا. تو وہ جو ڈیل لندن پلان تھا اس کے مطابق نہیں, اب چیزیں اور طرح ہوئی ہیں, جہاں بھائی ہے اور بیٹی ہے, تو بس اس پر آپ اب خوش رہیں. تو تکلیف پھر بھی ہے کہ میں کیوں نہیں. یہ ہوتا ہے اقتدار. دیکھیے نا, عجیب اقتدار ایسا ہے, ویسے باپ بیٹے کے درمیان نہیں ہوتا کسی بھی چیز میں یہ ایسا رشتہ ہوتا ہے, لیکن اقتدار کا نشہ ایسا ہے. نشہ جب ہو جائے تو عقل کہاں رہتی ہے, کہ باپ اور بیٹا بھی لڑ رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے میاں صاحب بیٹی کا اقتدار ہے, مزے ہیں, ہر چیز ہے, اور اس لحاظ سے تو بہت خوش ہوں گے کہ ہاں جی ہے. لیکن وہ بات جو میں تھا نا وزیر اعظم, وہ نہیں. شہباز شریف کیوں یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اچھا اب پھر جو بھی ہوا جی اللہ کا شکر ادا کرے. نون لیگ کے حوالے سے بس یہ کہہ رہے ہیں, ووٹ چوری کے لائیو مناظر, یہ محمد مہر صحافی ہیں, انہوں نے شیئر کیے ہیں. ٹک ٹاک بھی ووٹ چوری کی ویڈیو سے بھرا پڑا ہے, ہر طرف ووٹ چوری کی ویڈیو سامنے آ رہی ہیں, تھیلے لے جائے جا رہے ہیں, لوگ رکے ہیں. سب سے شرمندگی کی بات یہ ہے, جس کو کہتے ہیں چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے یا منہ کالا کرنا. تحریک انصاف کو چھوڑے, مسلم لیگ نون کی اتحادی پیپلز پارٹی کے سمڑیال میں امیدوار راحیل کامران چیمہ نے کہہ دیا ہے کہ پنجاب پولیس اور پنجاب حکومت انتظامیہ نے یہ سارا کچھ رگڈ الیکشن کروایا. یہ پیپلز پارٹی کا امیدوار کہہ رہا ہے سمڑیال کا, اور بول رہا ہے کہ وہاں پر کیا کیا ہوا ہے. آپ اندازہ لگائیے. راجہ پرویز اشرف, حسن مرزا پریس کانفرنس کر رہے ہیں, لیکن یہ سب ڈرامے بازی, کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پنجاب میں آپ کا سسٹم چلے گا, نظام گندا بدبودار. سندھ میں ہمارا اسی طرح کا نظام ہے, آپ ہمیں نہیں چھیڑیں گے, ہم آپ کو نہیں چھیڑیں گے. یہاں نیچے جو مرضی ہوتا رہی ہے, ایسے ہی کارکن شارکن کرتے ہیں, دکھانے کے لیے صرف یہ آپ کو بولیں گے تاکہ تھوڑا سا یہ بھی رہے کہ ہاں ہم بھی کچھ ہیں. ادروائز بالکل مطمئن ہے. جس دن یہ سارا ہو رہا تھا رات کو الیکشن, آصف زرداری اور شہباز شریف تو گلے مل رہے تھے. تو اب یہ پیپلز پارٹی کے جناب لوگ بول رہے ہیں, دیکھیں ثبوت ہے ہمارے پاس, ہیں ہوں گے فارم 45, لیکن جائیں پھر عدالت جائیں, بات کریں, زرداری صاحب سے کہیں آواز اٹھائیں. انہی جعلی ووٹوں سے صدر بھی بن گئے, آئینی عہدے بھی لے لیے, سب مل کر مزے کر رہے ہیں. تو نورا کشتی بھی ساتھ چل رہی ہے نا, کمال. وہی جو قاف لیگ پیپلز پارٹی کے ساتھ کرتی تھی, اب پیپلز پارٹی نون لیگ کر رہے ہیں. سعید بلوچ بڑے اچھے صحافی لکھتے ہیں, جیسے انگریزوں نے ننگے پن کو شخصی آزادی سمجھ لیا, ننگے پن کو کہ جی جس کی جو مرضی ہو پہنے, تو ننگے پن کو انہوں نے کہا شخصی آزادی ہے یہ. اسی طرح نون لیگ نے ذلت کو کامیابی کا نام دے دیا ہے. نون لیگ نے ذلت کو کامیابی کا نام دے دیا ہے. اوف, دیکھیے کیسے کیسے لوگ جملے لکھ رہے ہیں, مگر اثر تو وہاں ہوتا ہے جہاں شرم ہو. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.